नबी अलैहि सलाम डॉक्टर मांजल रावान में सहाबा व सरमरगरी ईदगाह ख्वाती और खुश दे दे अलका माशुमान लिजादी नबी की ओ खानदान गई और मंडी तड़नी हुई लांबली दी कपड़ी बदल कर ली सामने संभाल कर ली ऐपा स्तर की पूरी दी सरे वर दे सरे पर मंगस करे दे यो माशुम दे पसेड़ बांधे नास के जाए नबी अलैहिस्सलाम साहबों के वालेगा लारा हम माशुम वाला बचित ननुम जाली वरदा नूर माशुमान ले भी कई अदा नूर माशुमान ली गया दी मंडा तड़ना हुई खान दी अपने जाले दा माशुमर तो ही सजारम पदी चीज़े यकीनी मां ज़मामोर वाके बल वादो और से यकीनी मां नुज़मा बसुख ख्याल साथ सुख दी चिमा ओलामरी सुख दी चिमा ला कपड़े वाखली सुख दी चिमा पर सर बांधे लाज राका की नुज़र जारम अक़बल पर यकीनी बांधे का नबी अलैहिस्सलाम साहबों के राज़े दे वापस आन सपोर्ट करो और यकीनन कि संगा ना अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ते आवाज हो ची ओबोर लकेरा ची ओबोर लगन निकले अम्मी आयशा में जे लांगोमा मित पसेशा नन बदा यकीन अखबर पल्ला सलाम हुई तखाली उबा था नबी अलैहिस्सलाम अखबर पल्ला सलाम अक्बल फातिमा लुट आवाज को रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये बच्चे ता हसन हुसैन पर जोड़ों की चिकमा खैस्ता जोड़े यागारा आगा जोड़े वो तवा जोड़ा ए पसर वाला मगज वाला स्टर्गी वाला तोरे पे ब्यावर्ती बच्चे यो खबर अर्ताओ कमा या वितावी चीज़मा सोकनिश्ता या यो ख़ाक दिनला चीज़ मोहम्मद तिप्लार शमा आयशा दी मूर्शी और फातिमा दी खूर्शी कोई पैसा तो यो ख़ाक दिनला यो वाली में ख़ाक ना जमाचूम खुशाल नबी अलैहिस्सलाम माशूम तो वो सुई अक्बल वसीम बोलानी मसूद तो ही ना नंदा पूरा दमाशु दयतींगा तपुस देना की बचे तेरे शरीर अख्तर की प्लार दी हो ज्वंदेव भी आओ ये अख्तर मांजले रावस्ते भी आओ ये दलासनी वल्ली तो कोबे बेलवे ये कोबे बेलवे ये राजा लमा दूधी तराखेगा राजा लमा दूधी तराखेगा और आगा माशूम इंसान से रावान करे दे अख्तर ज़ेते बेले दे और आगा माशूमानों की प्रेखे दे और सहाबा नबी अलैहिस्सलाम की मुँह विदमों का दा यतीमी पजड़ा लिदले तर सोची में दा यतीम पर खानदाओं पर लबों के नहीं लिदले तर आग पूरे मुँह न पड़ाओ दा माशूम चिमन कर नूरों के नूर माशूमान के न चापे रस याना उसका कपड़े खुशहाल दा संग पाकी अस्ता सर उसका वंडे अता संग पाक शुआ ता संग मंगल शुआ अगोरा ते चावलाम बोले अता स्तर की गले चाहते रखे स्टा कुमोर अपना निश्चय अब ये जमा मोर अपना तरवस कोरिनो गुवश्ता ये मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा अपना दे और अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जमा मोरदा और फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जमा खोरदा सैयदना जमा अपना मोहम्मद मुस्तफा जमा मोर अम्मी आयशा जमा खोर ए फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इसने माशूमान का वो नहीं करता अब वो पत्नी को छोड़ यार मान ने किस्ता पर देना हुए देखा अख्तर उनका देखा अख्तर ऐ मुसलमान जमास्ता बचीश्ता का ना इस्ता का हुआ है रोजो जमा पका तो चारागान इस्ता का ना पर ये अख्तर शकोर रोटी जमा ये माशूम वाली बोलता लाने चुनोर वाला मिनिस्ट्री वो उससे उनका शर माशूमा और यकीनन अख्तर द माशूमान जब चिकन इस्तेराला में मगर वे खलास कर माला बदार आवड़े माला बदार आवड़े माला बदार आवड़े माला बंगली आवड़े माला बदार आवड़े माला बचश्मीर आवड़े माला बगायर आवड़े ना वो भी बिल्कुल बराबर और दासी बात यकीनन था सुतबो भी दिखा नु सोचो का जमा स्ता बच्चों को मन प्लारान अब ही मन तो
او چې د چا پلار نشته دی هغه به چا ته وایي څوک نو کړی هغه به چا ته راوړي زما خواله راغله زما په غېږ کې کېناسته ښه په مستۍ باندې ښه په بدماشۍ باندې ما ته وینا وکړه ستا خواله راغله ښه په مستۍ باندې او ښه په بدماشۍ باندې تا ته وینا وکړه نه ما کاکا ماله به دا اخلې یا بابا ماله به دا اخلې یا دادا ماله به دا اخلې ماله به دا اخلې تا وله واغسته نو هغه ماشوم چا چې پلار نشته دی مشر څوک نشته دی نو هغه به چا ته راغونډېږي هغه به د چا په ډولۍ کې کیني هغه به چا ته خپل فرمایش کوي یار هغه به چا ته فرمایش کوي چا ته به فرمایش کوي ته چې د 8 کیلو 10 کیلو چاول پخوي فضوله که چېرې دا 8 کیلو چاولو کې د 4 کیلو چاول حساب دا د یتیم له جوړه واغستې نو ښه به نه ته چې دا فضولیات کوې په دې اختر په دویمه په درېیمه ورځ باندې سیو ته ځې یا کوزي پارک یا بل پارک یا بل پارک یا بل پارک یا ایل پارک یا کلیپټن د حرامیتوب لپاره ځې 2000 3000 4000 روپۍ خرچه کوې که په دغه 1000 یو نیم زر د یو یتیم جوړه دې واخسته او پیزار دې اخیستې نو ښه نه وه وایه که نه ښه به نه وه د یتیم ته چې سوچ وکړي خپل بچو ته سوچ وکړي که چېرې زما بچی داسې وي نو دا به څنګه چلوي او بیا هغه یتیمانان چې د چا پلارانو د دین لپاره ځان قربان کړی هغه یتیمانان چې د چا پلارانو ځان د ناموس مصطفی صلی الله علیه وسلم لپاره قربان کړی هغه یتیمانان چې د چا پلارانو ځان د ناموس صحابو لپاره قربان کړل ته سوچ وکړه چې نن موږ په دې خوشحالۍ کې یتیم یاد نه کړو کونډه یاد نه کړو غریب یاد نه کړو دا خوشحالي ده یا دا خوشحالي ده په ایمان وایه تقریر نه کوم درد درته بیانوم مقصد درته د اختر بیانوم ګاونډ دی ستا ته یو مقایز نیسې وینا نه قرآن مې خوړل دی زما سره به 2 مڼې اخلي د هغه کره لاړې هغه کور نه بل ته لاړې د بل نه بل ته لاړې د بل نه بل ته لاړې ماسپښینه پورې داسې چې اوورلوډ شي بیا مازدیګر څه وایي مسخال ګرمي راځي نو ګرمي به نه راځي څه ډله راشي تاسو لږه وخوړه ظالمه تا خو د کېږي نه ګوډی جوړ یو ګرانه روزي بل ګرانه هغوره یو بل بیایي زه په ایمان وایم تا چېرته غریب ته لاس ونیسي یتیم کړه دې ولېږله ستا په ګاونډ کې غریبانان دي مسکینان دي کونډه ده یتیمانان دي تا کور والا ته وویل چې مخکې دوی راولېږه چې دوی وخوري چې دوی ماړه شي کړلې ده نه کوئ ما ته بدل نه کوئ من کار د مخ مرازي کوو که تا زه بوتلم زه به تا راولم که تا زه بونه تلم زما څه کار دی زه تا راولم زه په تا بیا تنګر رغو په دې کې موږ یو بل نه غلطو د خدای بندیان لوږه څومره بېکاره شوې رمضان کې پته به راته لګېدلي تنده څومره بېکاره شوې رمضان کې به راته پته لګېدلي چې اوس هم ته په دې لوږه کې غریب یاد نه کې یتیم یاد نه کې نو بیا به کله یادوي چې دغه یتیم روز په آخرت باندې الله په دربار کې ووایي چې الله زما پلار خو ستا د دین لپاره ځان قربان کړی یا دغه یتیم د الله په دربار کې ووایي چې الله زما پلار خو تا اخیستی او ستا پیغمبر ویلي چې د چا د یتیم په سر باندې لاس راکړه د هغه د لاس ته لاندې چې څومره ویښته راځي دا دومره ثواب به ورکړو نو تپوس د دوی نه وکړه چې چا زما په سر لاس راکړی جواب به درته وایي جناب ته هم پنسیان اسکای کوم بوتل به کوي یو وایي پنسي ښه دی
बल मिला सेवाना खले अपन पके मरेंडो ही खले आयो असु बोतल ने मुरा ने यो सबा ला दे सारा इस्टिंग या खले इचला करने खाऊ पुगा वल्ला कदा चिता दमाना आत्मा प्रजवा दे सही सुने ने तो बदे यतीम हक पूरे तब आजमीनी तब ते डॉक्टर लजी इंशाअल्लाह यतीम हक वर्का यतीम हक वर्का यतीम हक वर्का जब की एहसास होता